अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। होपफुली आप लोग ठीक ठाक होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है, खुशबाश हैं, मज़े में हैं। और यहाँ पर जो है मरिया और मैं डिसाइड कर रहे थे, निकाल कर बैठे हुए थे विंटर स्टफ़ के बच्चियों का जो है क्या करना है, क्या बनवाना है, क्योंकि वेदर फिर एकदम से जो है वो चेंज हो जाएगा। तो फिर हमने कहा अभी से जो है ना डिसाइड कर लें और निकाल के रख लें। तो बस हम उसी की जो है तैयारी कर रहे थे। और उसके बाद जनाब मैंने जाना था घर। मेरे मियाँ जी बस आकर बैठ गए थे, तो मैंने खुद ही कहा था कि बस आज आ जाएँ, क्योंकि पीछे घर की बहुत टेंशन होती है। इतनी हवा आंधी और बारिशें हो रही हैं, होने लग जाती हैं कि बस इतनी क्लीनिंग जो मेहनत करनी पड़ती है ना, बस वो सोच के कुछ होने लग जाता है। तो बस इसी तरह से जब मैं आई तो घर के हाल अहवाल इसी तरह से थे। मेरे हस्बैंड साहब जो हैं वो इसी तरह विंडोज़ और जाली के जो दरवाज़े हैं वो सब खुला हुआ था। जब आंधी आई है तो फिर भाई कहाँ कहाँ से मिट्टी नहीं निकाली मैंने। इतना कोई मुझे टाइम लगा है और इतनी मैं तंग हुई हूँ ना, बहुत ज़्यादा जो है मिट्टी हुई हुई थी। बहरहाल जी किचन तो मैं बिल्कुल साफ़ करके गई थी और उन्होंने किचन में कोई 2 दिन में कोई एक बर्तन भी जो है ना सिंक में नहीं रखा, तो ये अच्छा हो गया था। और मुझे ये बताएँगे, जब आप लोग क्लीनिंग करते हैं तो क्या आपके बच्चे भी इसी तरह सर पर मंडलाते रहते हैं जिस तरह से मेरी औलाद जो है मेरे पीछे पीछे पीछे? किस्सा तो ज़्यादा, लेकिन आगे जाऊँगी जैसे ही टाइम गुज़रता है जो जाने फ़ातिमा भी बस आ जाती हैं फिर देख देख के, मम्मा मैं आपकी हेल्प करवाती हूँ ऐसे। चलो वो तो हेल्प करवाती है, लेकिन जो किस्सा है ना, वो तो कभी मेरी शर्ट खींचती है, कभी मोबाइल के कैमरे के आगे आ जाती है। अच्छा, देखने में कितना आसान लगता है ना कि बस के मोबाइल यूँ रखा और आपने वीडियो बनाई, लेकिन यकीन करें बच्चे बहुत तंग करते हैं। आगे आती है, कभी कैमरा गिरा देती है, कितनी बार वो क्लिप मैं डिलीट करती हूँ, फिर दोबारा से रिकॉर्डिंग पे लगाती हूँ तो इस तरह से हो जाता है। असल में बच्चों का ना बड़ा क्या उनको शौक़ होता है, और किसा को तो अभी से झाड़ू भी पकड़ लेगी और मुझे डस्टबिन ला कर देगी। तो बच्चियों के जो है ना, बस वो माँओं को जो देखती हैं ना करते हुए, तो बस फिर उनका यही दिल करता है कि हम भी जो है जनाब यही सब करें। तो बस, और ये मेरे मेरे जूते को आप इग्नोर करिएगा, मुझे घर में जो है ना बहुत एक कंफर्टेबल सा चाहिए होता है। और जो आपको सुकून मिलता है ना, ये जो जेंट्स शूज़ होते हैं इनमें, तो ये राहील का था और मैंने पहन पहन के ना जो है इसको बिल्कुल इसकी हालत बिगाड़ दी हुई है। तो इसको जो है इग्नोर करिएगा। मैंने वीडियो बना ली और उसके बाद जब मैंने गौर किया, मैंने कहा ओहो! मैंने स्लीपर्स देखो कौन से पहने हुए हैं। तो जनाब यहाँ पर मुझे सारी जो है ना चीज़ें एक जगह से हटानी पड़ी हैं। सोफ़े मैंने हटाए हैं और उधर से दूसरे सोफ़े हटाने पड़े हैं। हर चीज़ मैंने हटा हटा के जो है ना सारी क्लीनिंग की है, ताकि एक दफ़ा ही जो है ना वो अच्छी से हो जाए। हम लोगों की आदत ही है, और मैं कभी भी घर पर आऊँ ना, चाहे दिन में आऊँ, चाहे रात में आऊँ, सुबह में आऊँ, और मुझको लगे कि घर जी गंदा है जनाब, मेहनत तो होनी ही होनी है, तो फिर मैंने उसी टाइम से झाड़ू पकड़ना और मैंने शुरू हो जाना। अच्छा, मौसम जो है वो अच्छा हुआ है, आपको कोई इतना पसीना नहीं आ रहा, तो आप इज़िली हर काम कर रहे हो। लेकिन जैसे ही वेदर गर्मी वाला था ना, ओहो! उसमें तो आपका कुछ दिल ही नहीं करता था, आपका दिल करता था बस आप पंखे और एसी के आगे से तो जनाब उठें ही ना, तो ये वाले हालात जो है ना रहते हैं। लेकिन अब अल्लाह ताला ने बहुत अपना करम किया हुआ है और बहुत अच्छा जो है ना वेदर हुआ हुआ है कि पंखे में भी जो है चादर ओढ़नी पड़ रही है। और ये जो एक बाहर मैं चादर बिछाती हूँ ना, ये इतनी कोई पूरी और इतने एग्जैक्ट साइज़ की है कि मुझे इसके अलावा ना कोई और पसंद आती ही नहीं है। 2-3 है, लेकिन एक वहाँ से थोड़ी-सी कम पड़ जाती है, एक यहाँ से, लेकिन मुझे ये ब्लू वाली ही पसंद है। और मैं मोस्टली इसी को ही जो है ना बिछा के रखती हूँ। इससे बहुत जो है ना हो जाता है, क्योंकि कारपेट्स पे कुछ गिर जाए खाना खाते हुए, तो हम इज़ीली इधर चादर पे दस्तरखान बिछा लेते हैं और यहीं पर खाना खा लेते हैं, नमाज़ कर लेते हैं, नमाज़ अदा कर लेते हैं। तो इसलिए जो है ना थोड़ा-सा मुझे यही होता है कि कारपेट पर आपकी चादर होनी ही होनी चाहिए। और थोड़ा-सा ये है कि डस्ट से आपके जो है ना पाँव वगैरह भी बच जाते हैं। उसके बाद जनाब मैं आ गई थी डस्टिंग करने। डस्टिंग तो लाज़मी ही थी, क्योंकि इतनी कोई मिट्टी हुई हुई थी, तो डस्टिंग के बगैर तो काम होना नामुमकिन ही था। और जब तक आप डस्टिंग नहीं करो, तो फिर आपको जो है मज़ा ही नहीं आता प्रॉपर सफाई करने का।
تو یہ جو کہتے ہیں نا ایک آخری مین چیز ہوتی ہے تو وہ یہ ہوتی ہے. اور جناب یہ جو میں اتنے عرصے سے سوچ رہی تھی نا کورز لگاتی ہوں اور بچے اتنا خراب کر دیتے ہیں کہ میرا دل ہی نہیں کرتا تھا. دن میں کوئی 10-20 بار جو ہے نا ان کو سیٹ کرنا پڑتا ہے. تو پھر میں نے سوچا آج نکال ہی لیتی ہوں. انہوں نے رکھے بیچاروں نے کون سے انڈے دینے ہیں تو آج تھوڑی سی جو محنت ہے نا وہ ایکسٹرا کر ہی نہیں ہوں تو اس کو بھی آج لگا لیتی ہوں. اور میرے ہسبینڈ آتے ہی کہہ رہے تھے واہ جی واہ آج تو جو ہے نا صوفوں کی شکل نکل آئی. اور وہ اس لیے نکل آئی تھی کیونکہ ان سے جو ہے نا اچھی لک آ جاتی ہے. اور سارا جو ہے نا بیک گراؤنڈ صوفہ اور کشن سارا براؤن ہے تو اس لیے. تو باہر میں صفائی کر رہی تھی ٹی وی لاؤنج میں تو بچے اس روم میں کھیل رہے تھے تو بس اب مجھے ادھر کی بھی جو ہے کلیننگ کرنی تھی. تو پہلے تو یہ ڈیوٹی ہے نا آپ نے سارے ٹوائز اٹھانے ہیں. دن میں کوئی کتنی بار آپ نے جو ہے ان کو اٹھا کے ادھر سے ادھر رکھنا ہے. اور جیسے ہی میں اٹھا کے رکھتی ہوں کسا رونا شروع ہو جاتی ہے مما یہ دے دیں مما وہ دے دیں. ویسے یہ اتنے ٹائم سے یہاں پر پڑے ہوئے تھے انہوں نے کھیلا ہی نہیں. اب یہ میں نے اس کی بیبی ڈال رکھ دی ہے تو اب اس کو بیبی ڈال چاہیے تھی. پھر میں کپڑے پھیلا کر گئی تھی تو بس اسی کا جو ہے نا مجھے ابھی وہ بھی میں کہہ رہی تھی تھوڑے سے ہی تھے اس بار تو کپڑے تھے ہی نہیں 1 ہفتے کے. میں یہ حیران تھی ویسے 1 ہفتہ ہوا نہیں تھا 5 دن کے ہی کپڑے تھے. تو میں نے کہا بس ان کو بھی ہاتھ کے ہاتھ جو ہے نا فولڈ کر کے رکھ دیتی ہوں ورنہ یہ بیچارے بھی رکھے ہی رہ جائیں گے. بڑی بات ہے جی ہسبینڈ صاحب نے باہر سے اتار لیے تھے یہ ان کی مہربانی ہے نوازش ہے. لیکن جو باقی انہوں نے کام الٹا کیا ہے نا کہ بس میرا کام جو الٹا انہوں نے 2 گھنٹے کا بڑھا دیا بس یہ اچھا نہیں کیا. لیکن یہ کہ میرے کھانے کی چھٹی تھی مما نے حلیم چاول دے دیے تھے تو بس وہی کھانا تھا. ہم نے ساتھ میں بریانی کا ایک باکس رکھا ہوا تھا انہوں نے لائے ہوں گے کل تو بس ہاف ہم نے وہ کھا لی تھی. اور بچے میرے جو ہیں وہ سو گئے ہوئے ہیں. کوئی ایک 10 بجے کی سوئی ہوئی ہے میں روم میں گئی ہوں تو ایک جو ہے وہ 10:30 بجے سو گئی تھی. تو میں ان کے بابا کو بڑے آرام سے کہ آرام سے کبرڈ کھولیے گا آرام سے ہی کریے گا. تو وہ کہہ رہے تھے کہ ان کو اسی روم میں شفٹ کر دو کیونکہ میں نے ٹی وی دیکھنا تو پھر بڑے آرام سے جو ہے نا میں نے بہت ڈر کے ان کو یہاں پر 1:45 لے کر آئی ہوں کہ یہ اٹھ نہ جائیں. بہرحال جی نہ ہماری باتیں ختم ہوتی ہیں نہ ہمارے کام ختم ہوتے ہیں. کام تو ایک کر لو دوسرا تیار ہوتا ہے دوسرا کر لو تو تیسرا جو ہے وہ تیار ہوتا ہے. بچوں کے دودھ وغیرہ بوائل کیا اور اسی چکر میں گیس چلی گئی بعد میں اور میں کسا کو سلانے لگ گئی تھی اور 10:15 بجے جو ہے گیس بالکل چلی گئی. یعنی کہ آج کی میری چائے جو ہے وہ رہ گئی تھی. پھر میں ادھر آئی تو میرا بچہ جو ہے وہ سویا ہوا تھا اور اس کو لگ رہی تھی ٹھنڈ تو مجھے کہی تھی کہ مما مجھے چادر دے دیں اور ساتھ میری پینٹ جو ہے نا اس کو چینج کر دیں مجھے ٹراؤزر پہنا دیں. تو بس اس کو جو ہے نا پھر میں نے واش روم لے کر گئی. ماشاء اللہ سے نا رات کو کرتی ہے اور اٹھ جاتی ہے بتا دیتی ہے. اس کے بعد جناب میں نے بریانی گرم کی. سارا کچن میں پہلے ہی کلین کر چکی تھی اور اس کے بعد جو ہے میں نے کھانا کھایا. بس یہی تھا میرا آج کا بیزی سا کلیننگ ڈے کلیننگ نائٹ ولاگ تھا کیونکہ یہ نائٹ میں کی گئی تھی. تو جناب اپنا بہت سارا خیال کریے گا اور بس کیا کہہ سکتے ہیں چینل کو سبسکرائب کر دیے گا ویڈیو کو لائک کر دیے گا پیارے سے کمنٹ کر دیا کریں اور جو کمنٹس کرتے ہیں ان کا دل سے بہت زیادہ شکریہ. اللہ حافظ ٹیک کیئر بائے بائے.